अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये वीडियो है बच्चे के बालों की नशोनुमा के बारे में। इसमें मैं आपको 20 नुकात या टिप्स बताऊंगी जिससे आप बच्चे के बालों को तेज़ी से बढ़ा सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि बच्चे हमें तोहफे में दिए गए नन्हे फरिश्ते हैं। इनकी ज़ाहिरी शक्ल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो सब प्यारे लगते हैं। ताहम एक वालिदैन के तौर पर आप ये महसूस कर सकते हैं कि आपके बच्चे के सर के छोटे बालों को इनके बड़े होने से पहले ही ठीक कर देना चाहिए। लेकिन ऐसा कैसा करें? कोई आसान इलाज जो आप आसानी से घर पर आजमा सकें। इस वीडियो में आपके बच्चे के बालों की नशोनुमा में मैं आपकी मदद करूंगी और इसमें मैं आपको 20 नुकात बताऊंगी। लेकिन ये नुकात 6 माह या इससे ज़्यादा उम्र के बच्चों के लिए ज़्यादा बेहतर तजवीज़ किए गए हैं। लिहाजा अगर आपका बच्चा 6 माह से छोटा है तो शायद आपके लिए इन तजावीज़ का इस्तेमाल शुरू करने का ये सही वक्त नहीं है। अच्छा, एक अहम बात कि आपके बच्चे के बाल बढ़ क्यों नहीं रहे। नौज़ायदा के बाल की मिकदार में हार्मोन्स अहम किरदार अदा करते हैं। जब वो रहम या माँ के पेट के अंदर होते हैं तो बच्चे के हार्मोन्स की सतह ज़्यादा होती है जो इनके बालों की नशोनुमा को तेज़ रखती है। लेकिन पैदाइश के बाद हार्मोन्स की सतह तेज़ रफ्तारी से गिर जाती है जिसके नतीजे में बच्चे के बालों की नशोनुमा सुस्त हो जाती है। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ वो 20 टिप्स जिनके ज़रिए आप अपने बच्चे के बालों को घना और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा सकते हैं। नंबर 1, विटामिन ई। विटामिन ई जल्द के लिए बेहतरीन होने के साथ साथ बालों को अच्छी नशोनुमा में भी मदद करता है और बालों की देखभाल की मुतअद्दिद मसनूआत में विटामिन ई शामिल होता है। इसके अलावा आप विटामिन ई बच्चों की खुराक में भी शामिल करें। ऐसी खुराक दें जिसमें विटामिन ई हो। नंबर 2, नरम तौलिया इस्तेमाल करें। बच्चे के बालों को खुरदरे या सख्त तौलिए से रगड़ने से बालों की जड़ों को नुकसान पहुंचता है और बालों के पतले और गिरने का सबब बनता है। इसके बजाय नरम तौलिया इस्तेमाल करें और अपने बच्चे के गीले बालों को हल्के से रगड़ें ताकि आपके बच्चे की जिल्द और बालों को कोई नुकसान ना पहुंचे। नंबर 3, बादाम। बादाम प्रोटीन और ज़रूरी अमीनो एसिड्स का एक बड़ा ज़रिया है। बालों की नशोनुमा को बढ़ाने के लिए अपने छोटे बच्चे को दिन में 2 से 3 बार बादाम दें। इसके अलावा आप अपने बच्चे के सर की मालिश करने के लिए बादाम का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 4, आयरन या लोहा। आयरन एक और अहम ग़िज़ाइयत है जो बालों की नशोनुमा को बेहतर बनाने में मदद करता है क्योंकि ये बालों के जड़ों को टूटने से बचाता है जिससे बाल घने और लंबे होते हैं। अपने बच्चे की खुराक में आयरन से भरपूर अज्जा का इस्तेमाल करें जैसे हरी पत्तों वाली सब्जियां, फलियां, कद्दू वगैरह। नंबर 5, कंघी करना। सिर्फ अपने बच्चे के सर पर हल्के से कंघी चलाने से भी बालों की नशोनुमा को बेहतर बनाने में मदद मिल सकती है। ये सर में खून की गर्दिश को भी बेहतर बना सकता है। जब फंटेनल मुकम्मल तौर पर बंद हो जाए तो आपको अपने बच्चे के सर में कंघी करना शुरू कर देना चाहिए। दिन में एक बार अपने बच्चे के बालों की गुंठलों को अलग करने के लिए चौड़े दांतों वाली नरम कंघी का या नरम ब्रश का इस्तेमाल करें। नंबर 6, बाकायदगी से धोएं। गंदगी को कम करने और सर को साफ रखने के लिए हर 2 से 3 दिन में एक बार अपने बच्चे के बालों को बेबी शैम्पू से धोएं और बच्चे की तकलीफ़ को कम रखने के लिए हमेशा नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें जो ज़्यादा गर्म और ज़्यादा ठंडा भी ना हो। नंबर 7, बालों में तेल लगाएं। तेल लगाने और मालिश करने से खून की गर्दिश बढ़ती है और बालों की सेहतमंद नशोनुमा के लिए ज़रूरी नमी मिलती है। आप बेहतरीन नताइज के लिए खालिस और नामियाती नारियल का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई भी दूसरा तेल जो आप पसंद करते हैं। नंबर 8, कंडीशनर। आप कंडीशनर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अगर आपके बच्चे के बाल बहुत घुंघराले हैं। बच्चों के लिए मौजू कंडीशनर ना सिर्फ बालों को आसानी से संभालने में मदद देता है बल्कि सर की जिल्द को ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा भी फराहम करता है। ये खुश्की को दूर करने में भी मदद करता है और कुछ कुदरती कंडीशनर जैसे कि अंडे, हिबिस्कस और दही को आजमाया जा सकता है। इनमें कोई नुकसानदेह केमिकल नहीं होता और बालों को ये नरम करने में हैरत अंगेज़ काम करते हैं। नंबर 9, एलोवेरा। हर कोई जानता है कि एलोवेरा जिल्द पर हैरत अंगेज़ काम करता है लेकिन ये बालों की नशोनुमा में भी मदद करता है।
آپ یا تو ایلو ویرا کا رس براہ راست اپنے بچے کے سر پر لگا سکتے ہیں یا بہتر نتائج کے لیے اسے شیمپو یا کنڈیشنر کے ساتھ ملا کر بھی لگا سکتے ہیں۔ پھر جیلیٹن کا استعمال کرنا۔ جب سر کی جلد پر جیلیٹن لگایا جائے تو یہ بچے کے بالوں کی نشو و نما کو متحرک کر سکتا ہے۔ آپ 1 چائے کا چمچ جیلیٹن پاؤڈر پانی میں مکس کر کے بچے کے سر پر 10 سے 15 منٹ تک لگا دیں۔ اس کے بعد اسے شیمپو سے دھو لیں۔ پھر بالوں کو باندھنے سے گریز کریں۔ اگر آپ اپنے چھوٹے کے بالوں کو اکثر پونی ٹیل میں باندھتے ہیں تو اس سے ان کے بالوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ آپ کے بچے کے بال کی جڑیں کافی کمزور ہوتی ہیں اور اگر آپ انہیں سخت کھینچ کر چٹیا بنا کر رکھتے ہیں تو یہ ٹوٹنے کا باعث بن سکتا ہے۔ پھر بھی اگر آپ اپنے بچے کے بال باندھنے چاہتے ہیں تو یقینی بنائیں کہ آپ اسے ڈھیلا باندھیں۔ تنگ ہیئر بینڈ یا ہیئر کلپ سے پرہیز کریں۔ پھر وٹامن اے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کے بال گھنے اور بھرے ہوئے ہوں تو ایک صحت مند متوازن غذا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کا بچہ کم از کم 6 ماہ کا ہے اور ٹھوس غذا کھا رہا ہے تو اسے ایسی غذائیں دیں جس میں آئرن، وٹامن اے، وٹامن بی، وٹامن ڈی، زنک اور پروٹین کی مقدار زیادہ ہو۔ وٹامن اے سے بھرپور غذائیں جو بچوں کے لیے اچھی ہیں ان میں بٹر نٹ، اسکوائش، کدو، گاجر اور آم شامل ہیں۔ اس کے علاوہ وٹامن بی بھی بچوں کے بالوں کو گھنا بناتی ہے۔ کچھ غذائیں جن میں وٹامن بی زیادہ ہوتے ہیں ان میں شامل ہیں پھلیاں، گوشت، انڈے، خالص اناج اور آلو۔ اس کے علاوہ شیا بٹر لگائیں۔ آپ اپنے شیرخوار بچوں کے سر کو شیا بٹر سے بھی مساج کریں اور یہ شیا بٹر ان کے بالوں کو صحت مند اور ریشمی نرم بنانے میں مدد دے گا۔ پھر وٹامن سی۔ وٹامن سی بالوں کی صحت کے لیے بہت اچھی ہے اور آپ کے بچے کے لیے ایک بہترین آپشن ہے کیونکہ اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ بالوں کی جڑوں کو مضبوط بنانے اور ان کی صحت مند نشو و نما کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس لیے ان کی خوراک میں وٹامن سی شامل کریں۔ اس کے علاوہ پانی پلائیں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ ہائیڈریٹ رہیں، ان میں پانی کی کمی نہ ہو، اس لیے بچے کو وافر پانی پینے کو دیں۔ آپ دن میں 1 بار پھل یا سبزیوں کا رس بھی ان کی خوراک میں شامل کر سکتے ہیں۔ پھر مختلف مصنوعات آزمائیں۔ بال مختلف اقسام اور ساخت کے ہوتے ہیں، اگرچہ ایک شیمپو اور کنڈیشنر گھنگرالے بالوں کے لیے موزوں ہو سکتا ہے لیکن یہ سیدھے بالوں کے لیے موزوں نہ ہو۔ مزید یہ کہ صرف بچوں کے لیے تیار کردہ مصنوعات کیمیکل سے پاک اور استعمال میں محفوظ ہیں۔ مختلف پروڈکٹس آزمائیں جب تک کہ آپ کو ایک ایسی چیز نہ مل جائے جو آپ کے بچوں کے بالوں کے لیے بالکل موزوں ہو، بجائے اس کے کہ کسی ایک پروڈکٹ پر آپ قائم رہیں۔ مختلف شیمپو اور کنڈیشنر کے چھوٹے ساشے حاصل کریں اور ان کو استعمال کریں۔ ہر ہفتے ایک مختلف استعمال کریں اور جب آپ کو آخرکار معلوم ہو جائے کہ آپ کے بچے کے لیے کون سا بہترین ہے اور کون سا اسے سوٹ کرتا ہے تو وہ والی برانڈ یا پروڈکٹ استعمال کریں۔ پھر موسم کی حفاظت۔ دھوپ میں یا سردی میں باہر جاتے وقت اپنے بچے کے سر کو ڈھانپ کر رکھیں تاکہ بالوں کو ٹوٹنے اور خشک ہونے سے بچایا جا سکے۔ پھر ماں کی خوراک۔ اگر آپ اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہیں تو صحت مند غذا کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہے۔ آپ کی خوراک آپ کے بچے کی نشو و نما اور ان کے بالوں کے لیے بہت اہم ہے۔ اس کے علاوہ جو کچھ آپ کھاتی ہیں اگر یہ اچھی خوراک ہے اور ایک بیلنس ڈائٹ ہے تو یہ آپ کے بالوں کو بھی بڑھانے میں مدد دے گا۔ اور آخری بات، بچے کے بال کٹوانا۔ آپ بالوں کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے کاٹ بھی سکتے ہیں، تاہم بالوں کو کاٹنا یا منڈوانا ان کے بڑھنے کی ضمانت نہیں ہے۔ بالوں کو کاٹنا صرف ان کو صاف ستھرا بنانے اور ان کو گھنا رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ اب ایک سب سے اہم بات، ہر بچہ منفرد اور مختلف ہوتا ہے، اس طرح ان کے بالوں کی مختلف ضروریات ہوتی ہیں۔ چاہے آپ کا بچہ بالوں کے ساتھ پیدا ہوا ہو یا بالوں کے بغیر، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بچوں کے لیے بالوں کا بڑھنا یا پیدائش کے بعد بالوں کا گرنا معمول کی بات ہے۔ زیادہ تر وقت بال پہلے 6 سے 12 مہینوں میں بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن پھر بھی اگر آپ کے دل میں کوئی سوالات یا خدشات ہیں تو اپنے قریبی ڈاکٹر سے رابطہ کرنے سے نہ گھبرائیں۔ وہ واضح طور پر آپ کی رہنمائی کرے گا اور آپ کو
اس بالوں کے بڑھنے کے عمل کے بارے میں تعلیم دے گا۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ ان نکات پر عمل کریں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔